दरूद इब्राहिमी के अंदर नूर है, सरूर है, सकून है, राहत है, रूहानियत है, नूरानियत है, मेहरबानी है, इल्का है, कैफ है, कैफियात है, कब्र का नूर है, हशर का नूर है। अजीब बात बताओ, हमें कब्र में जब बंदा जाएगा तो सारे छोड़ जाएंगे, भाई ना तो काम आएगा ना कोई फर्जंद, अरसा नहीं खुल जाएगा जब आँख हुई बंद, वो काम करो जिससे खुदा होवे रजामंद, होशियार के होना है तुम्हें खाक का पैवंद। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, कोई काम नहीं आएगा। कब्र में रख के इसको सारे छोड़ के चले जाएंगे, एक हसीन जवान इसके सिरहाने आके बैठेगा और नकीरैन के सवालों जवाब, और हर लम्हे में इसका साथ, अंधेरों में रोशनी, भूख में खाने, कब्र के बिछोने, सब का इंतजाम। तो कौन है? सारे मुझे छोड़ गए। कहा मैं वो दरूद हूं जो तू उठते पढ़ता था, बैठते पढ़ता था, सोते पढ़ता था, जागते पढ़ता था, तू मुझे नहीं भूला, मैं तुझे नहीं। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी है, फरमाया कि एक फरिश्ता है, उसके इतने पर हैं जितनी सारी मखलूक, आसमानों की, ज़मीन के नीचे, आसमान के ऊपर, आसमान के नीचे, समंदर के नीचे, अरबों खरबों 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 मखलूक है, उसके इतने पर हैं। जब फरमाया बंदा दरूद पढ़ता है तो दरूद जब ख़त्म करता है तो वो एक नूर का समंदर है जो इतना बड़ा है कि दुनिया के सारे समंदर कतरा अल्लाह के इल्म में है, उस समंदर में डुबकी लगाता है। जब बाहर निकलता है तो परों को झाड़ता है, हर पर से कतरे गिरते हैं, हर कतरे से फरिश्ता बनता है, और हर फरिश्ता क़यामत तक इसकी तरफ से दरूद पढ़ता रहेगा। ये मेरे कमली वाले के एहसानात हैं। इसलिए मेरे शेख फरमाते थे, दरूद पाक पढ़ते हुए मेरे आका के एहसानात का इस्तेहज़ार हो के ख्याल, अम्मा का एहसान, बाप का, मुआशरे का, मोहसिन का, लेकिन जो कमली वाले का एहसान है वो किसी का नहीं है। एहसानात का तसव्वुर करके दरूद की एक तस्बीह पढ़ें, उसकी ताकत और है। इंसान ना अगर अपने दिल को रोशन करना चाहता है, दिल को जिंदा करना चाहता है, दिल की दुनिया आबाद करना चाहता है, दिल को दुनिया शाद करना चाहता है, सुबह शाम एक तस्बीह वक्त निकाल ले दरूद पाक के लिए, ज़रूरी वक्त निकाल ले, और दरूद पाक को तवज्जो से पढ़े। मुख्तसर दरूद पढ़ ले। चलो, सबसे मुख्तसर दरूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे मुख्तसर दरूद है सल्ले अला मुहम्मद। कोई दरूद पाक मुख्तसर कर ले। मैं एक अमल बताता हूँ आपको, वह कि बाज़ वक़्त ना इंसान की कुछ ख़ताएँ ऐसी होती हैं जिनकी वजह से उसकी इबादतें उसके मुंह पे मार दी जाती हैं। एक दरवेश थे, वो अपनी हर नमाज के बाद, अपनी हर इबादत के बाद मुंह पे हाथ रख लेते थे। हज़रत क्यों? पर मैं मेरी सब कुछ कहीं मेरे मुंह पे ना। लेकिन अजीब बात बताऊं, दरूद पाक कोई बंदा दिखावे, रियाकारी, बनावट, सजावट, धोखे के लिए पढ़े, अल्लाह कहता है मैं फिर भी कबूल। हर इबादत के लिए इखलास ज़रूरी है, इखलास, मुखलिस होना। दरूद वाहिद है, अगर कोई दिखावे के लिए पढ़े, जबकि मोमिन दिखावे के लिए पढ़ ही नहीं सकता, मोमिन तो अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ता। फरमाया दरूद फिर भी कबूल है। और ये जो नमाज की अत्तहियात में ना, ये जो अल्लाह ने दरूद रखा है ना, सारी इबादत के बाद अत्तहियात है। लेकिन अत्तहियात से पहले आप ये देखें, आप जरा गौर कीजिएगा, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, बस यहाँ तक रुक जाए। जब मेरे आका मिराज पे तशरीफ ले गए तो अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे हबीब क्या लाए? तो हुजूर ने फरमाया मैं आपके लिए अल्लाह अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। तो अल्लाह पाक ने उसका जवाब दिया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगला भी अजीब सवाल जवाब दिया, अल्लाह पाक ने अजीब अता फरमाई, क्या? क़यामत तक के लिए आप जैसे मुझ जैसे ज़ईफ़ों और कमज़ोरों के लिए भी अल्लाह ने एक अता कर दी, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। ए मेरे हबीब, आप जब जाएंगे ना, आपकी गुलामी करने वालों के लिए भी मेरे सलाम है। आप गौर करें। अच्छा, अब इसके बाद अगली कहानी और सच्ची कहानी, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। ठीक, उसके बाद अशहदु अल्लाह पढ़ के, सारा कुछ पढ़ने के बाद फिर आप दरूद, और दरूद आखिर में पढ़ते हैं। ये इस बात की बुनियाद है कि
کہ ساری عبادتوں پہ قبولیت کی مہر، اور وہ میرے آقا کملی والی کی نسبت کے بغیر نہیں لگ، نسبت مصطفیٰ چوکٹ مصطفیٰ کے بغیر نہیں لگ سکتا۔ حج روپے کا ہو جائے یا 100 روپے کا ہو جائے، عمرہ 5 روپے کا ہو جائے یا 5000 کا ہو جائے، ایک دعا ہے، چند بار پڑھ لیں، بار بار پڑھ لیں، کسی لمحے پڑھ لیں۔ اور دعا کیا ہے؟ ایک اس دعا کے اندر منت ہے، اور دوسرا اپنا چھوٹا پن ظاہر کرنا ہے، تواضع ظاہر کرنا ہے۔ جو شخص یہ دعا پڑھے گا، فرمایا وہ نعمت جس کے لیے پڑھے گا اللہ اس سے بھی نہیں چھینے گا، اگر زیادہ پڑھے گا اللہ اس کی نسلوں سے بھی نہیں چھینے گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چھوٹے سے بیٹے کے ساتھ کعبہ کی تعمیر کی۔ آج بھی آپ کعبہ کے اگر دائیں طرف جائیں تو ایک جبل کعبہ جگہ ہے، آج بھی ہے، اس کو جبل کعبہ کہتے ہیں، یعنی وہاں سے پتھر اٹھائے تھے، وہاں سے پتھر اٹھائے تھے، اور وہ پتھر بیٹا دے رہا تھا، اور اللہ اپنی قدرت کاملہ سے اللہ نے ابراہیم علیہ السلام جس پتھر پہ کھڑے ہو کے تعمیر کر رہے تھے، اللہ اس پتھر کو اونچا کر رہا تھا، جتنی دیوار اونچی جا رہی تھی پتھر بھی اونچا جا رہا تھا۔ آج بھی پاؤں مقام ابراہیم کے نام پہ موجود ہے۔ بڑی مشقت سے کعبہ بنایا، پانی نہیں، مشینیں نہیں، کچھ بھی نہیں، کعبہ کی تعمیر کی اللہ کے امر سے۔ جب یہ تعمیر کر لی نا تو تعمیر کرنے کے بعد ایک دعا مانگی تھی، آج وہی دعا ہے جس کی بدولت دنیا کھچی کھچی، حج روپے کا ہو جائے یا 100 روپے کا ہو جائے، عمرہ 5 روپے کا ہو جائے یا 5000 کا ہو جائے، دنیا کھچی کھچی وہاں جا رہی ہے اور قیامت تک جائے گی۔ وہ ایک دعا ہے، وہ ایک دعا ہے۔ روزے کے ساتھ اس دعا کو اپنی زندگی کا ساتھی بنائیں، چند بار پڑھ لیں، بار بار پڑھ لیں، کسی لمحے پڑھ لیں، کسی وقت پڑھ لیں اس دعا کو۔ اور دعا کیا ہے؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یہ دعا ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع۔ اس دعا میں دو چیزیں ہیں، میں جو تفسیر کی رو سے یہ بات روایت سے اور اس کی احتیاط سے بتا رہا ہوں۔ ایک اس دعا کے اندر منت ہے، منت ہے، اور دوسرا اپنا چھوٹا پن ظاہر کرنا ہے، تواضع ظاہر کرنا ہے۔ انسان کوئی بڑی چیز ہو تو اس کو اس انداز سے بتاتا ہے، اور کوئی چھوٹی چیز ہو کہ یہ میری معمولی سی دال ساگ قبول کریں، دال دلیا قبول کریں، اور اگر بڑی ڈشیں ہوں جی میرا کھانا قبول فرمائیں۔ اس میں منت ہے، ربنا تقبل منا، تیری مہربانی ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ کمال چیز، کمال چیز۔ یہاں تک ہے اس دعا کے بارے میں اور میرے تجربات میں مسلسل ہے، جو شخص یہ دعا پڑھے گا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، فرمایا وہ نعمت جس کے لیے پڑھے گا اللہ اس سے بھی نہیں چھینے گا، اگر زیادہ پڑھے گا اللہ اس کی نسلوں سے بھی نہیں چھینے گا۔ وہ نعمت کوئی بھی ہے، روزہ نعمت ہے، پھر روزہ نعمت مل گئی، پھر اس کی قبولیت کا فکر، یہ نعمت ہے کہ اس کا فکر، اس کے اندر فکر آ گئی کہ اللہ آپ قبول کر دے، ایسا نہ میرے منہ پہ نہ مار دیا جائے۔ یہ دعا پڑھنا، یہ قرآن پاک کی آیت ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اس دعا کو پڑھنا۔ افغانستان کا ایک بادشاہ گزرا ہے، مختصر بات بتاؤں گا۔ تو اس سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے پاس اتنی نعمتیں، اتنی سعادتیں، اتنا سب کچھ کس لیے ہے؟ پر میں جب بھی کوئی چھوٹی سی چھوٹی نعمت بھی مجھے ملی ہے تو میں نے یہ دعا پڑھی ہے 3 بار، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل۔ اس دعا کو پڑھا، کہا اللہ پاک کا نظام ہے، پھر اللہ نے مجھے جب لوٹایا ہے تو اس سے بڑی نعمت کر کے لوٹایا ہے، بڑی سعادت کر کے لوٹایا ہے، اور اس سے بڑی نعمتیں اور سعادتیں مجھے اللہ نے پھر عطا کی ہیں اس دعا کی برکت سے۔ یہ دعا اصل میں اس کی بارگاہ میں عمل کو قبول کراتی ہے، اگر نعمت ہے تو اس کو قبول کراتی ہے، اور دعا ہے اس کو قبول کراتی ہے، اس کریم کی عطا ہے اس کو قبول کراتی ہے۔ یہ دعا بہت طاقتور دعا ہے، نسلوں تک یہ سعادتیں، یہ نعمتیں، یہ عطائیں چلتی رہیں گی اس دعا کی برکت سے۔
تو اس لیے قبولیت کا فکر بہت ضروری ہے، اور اس قبولیت کے لیے یہ دعا وہ ہے جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکی ہے، بس ہم نے اپنے لیے پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ اللہ ہماری یہ عبادت بھی، ہماری یہ سعادت بھی قبول کرے گا۔ تو آئیں میرے ساتھ سارے پڑھیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک